Bismillahirrahmanirrahim. Welcome, dear student, to the subject of cost accounting. The previous lecture, we have prepared cost of goods sold statement for the Crowley Incorporation on the data available and the data provided for us. Now, we are going to prepare income statement. We begin data से मुंग तैयार करें दा से कि मुंग सारा सेल मुंग सारा इनकम स्टेटमेंट के प्रकार की जनरल और मार्केटिंग एक्सपेंसेस द्वारा मुंग सारा बस के प्रकार की इनकम स्टेटमेंट के प्रकार की मुंग बहुत मालूम को सीधे शिरकत आया घटे करे दा कतावाने करे दा पाम दे अगबांदे नो सीजीएस की खमुंग का कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड तैयार रखड़े हमू दा मुंग दे पारा मालूम के से बाद मुंग सारा मालूमात वी दा वाक़या नाम दोना राजी कना देना कम या ज़्यादा राजी नो राजू मुंगा इनकम स्टेटमेंट जोड़ा वाले पारा इनकम स्टेटमेंट पारा वाल में मुंगा शिरकत नुमुलिकु क्राउली इनकॉर्पोरेशन बिया इनकम स्टेटमेंट बिया हगेना पास डेट समंग सरदा 31 सितंबर मुसरा डेट दा नो हगेना पास मंगा सितंबर मंग बयो जदवल एंटर को इंटर टेबल नमंग सरा दा टेबल दा सिर्फ देख के मंग सरा टोला डेटा दे तरफ तमंग दा आकाश को और मंग बो वैसे दल तमंग सरा डॉलर साइन बाय दलता मौजूद हुई खा पे इनकम स्टेटमेंट के ठोल नावल मुंग सरा सेल या रेवेन्यू मुंग सरवी रेवेन्यू मुंग सरवी न सेल रेवेन्यू इपारा बाद मुंग दा टोल बाद सिको सिदा लेफ्ट मार्जिन सी और दे टोलो के बाद दा ख़त्म से नो सेल मंग ता पास सवाल के रखड़ा एक जब मंगा सवाल तलाट सु गुरु सेल फॉर द मंथ इज 1,82,000 मंग बस सेल रवाखलु नल ता बेवली को मंग जान सरा 1,82,000 मंग सरा सेल देन मंगा समन फिको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड मंगते मनफिको नो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड मंग ते सवाल के हम रखड़े और दलता हम मंग सरा पर सीजीएस के मंग सर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड गुरे योला को योला जरा मंग सर रगले मंग बलता हम ओली को कौस के योला को योला जरा कौस के बोली नो सबो को दे योला को दुआ त्या जरो न मंगा योला की ओला जरा मनफिको मंग सरा सोना राजी मंग सर राजी 71,000 मंग सरा सरागला मंग सरा या व्या जरा राग सिपर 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 लड़ सिपर दो न यो लड़सी यो राजी अतो न यो लड़सी वो राजी यो सिपर अमाउस नो देस 71,000 तमंग सवायु ग्रॉस प्रॉफिट मंग वर्ता हुआ ग्रॉस प्रॉफिट मंग सर राग सोना यो व्या जरा देन मंगा मनफी को ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस मंगा मनफी को नो दल तमंग सर बाद योबल हका हम मंगा चवाले वाय मंग नयरसु इंसर्ट कॉलम दे तरफ था बाद मंग सरवी नो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस के मंग सरा అలానే ఎక్స్‌పెన్సెస్ దా మార్కెటింగ్ ఎక్స్‌పెన్సెస్ దా
मार्केटिंग एक्सपेंसेस موږ ترا کړی دا که چېرته موږ سوال کې وګورو मार्केटिंग एक्सपेंसेस او جنرल एक्सपेंसेस मार्केटिंग एक्सपेंसेस موږ سره 14000 سل موږ سره نو मार्केटिंग एक्सपेंसेस به موږ ته څه کول ته موږ ولګو 14000 سل دا موږ سره شي سو دا موږ سره मार्केटिंग एक्सपेंसेस یعنی मार्केटिंग پر څه کوم مصارفات کړي دي 14000 سل دي دین علاوه general and admin expenses general and administrative expenses هم موږ تر کړی دي چې هغه سودي هغه موږ سره 22000 دي نو 22000 به هم نه تر ارسو به لیکو 22000 موږ سره دي نو ټوټل expenses به موږ دي دواړو معلوم کو چې دا موږ سره څونه راځي 14000 سل جمع 22000 دا چې جمع کوم موږ سره راځي شپږ 10000 سل موږ سره راځي دا موږ څوک دا موږ تر واخلو شپږ 10000 سل به موږ منفي کو سنه 10000 شپږ 10000 سل څنګه منفي کو 10000 نه 10000 نه نو موږ سره به سره سي صفر نه صفر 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 نه دلته موږ سره راسي کیلکولیټر برا واخلو حساب وګدې 71000 minus 36000 یو یازرو نه ما شپږ 10000 سل منفي کوم سره څلور 10000 نه سو موږ سره دي څلور 10000 نه سو ته موږ اپریټینګ انکم وایو د څه هم موږ وایو چې مکمل راپورټ موږ جوړ کو اپریټینګ انکم موږ سره داسو other income or expenses موږ سره چې دي موږ سره صفر دي دین موږ سره ای بی آی ټی راسي دا موږ سره 900 بیا به دین موږ انټرست expenses دا موږ سره چې دي صفر دي دا به ته موږ منفي کو نو موږ سره به هم دغه 400 دین موږ سره ای بی ټی راسي ای بی ټی نو موږ ټیکس منفي کو ټیکس کله ته موږ منفي کو نو موږ سره به شیراسي नेट इनकम شرکت موږ سره راسي 40000 نو دا موږ سره د انکم سټیټمنټ فل فارمیټ کې موږ واچول ټول شیان چې موږ سره سیل ریونیو موږ ته سوال کړه کړی ولکو 23000 کاست اف ګډ سولډ سټیټمنټ موږ دایم سوال کړه کړی خو موږ راپور هم جوړ کړی چې هم ثابت است یو لکه ول ضرورتي یو لکه 23000 نه موږ یو لکه ول ضرر باندې کوم سره یو 1000 راغی دیٹ از کال ګراس پروفیټ دینه موږ اپریټینګ ایکسپنسز او باشه موږ سره دوه قسمه ایکسپنس سوال کړه کړی مارکیټینګ ایکسپنسز 14000 اصل دي جرنل اینڈ ایڈمن ایکسپنسز موږ سره 22000 دي 14000 سره جمع 22000 موږ سره 15000 اصل روپۍ شوی نو ټوټل ایکسپنسز دي موږ سره اپریټینګ دا یو 1000 موږ منفي کړو موږ سره راغی 40000 نه حسابه دیٹ از کال اپریټینګ انکم دیتا هم موږ دي کې هم خاتمه ورته ورکوي سو دلته موږ ډایرکټ ورته وایي دیٹ از کال नेट इनकम ځکه دا نور شان موږ سره ستانه ضرورت پېښ نه نو بیا هم دا موږ فارمیټ کولې پر موږ انټر کړل نو تاسو چرته سوال کوئ حل کوئ پیپر کې نو ضرورت نه څه ټول شان پکې ورکړي نو اذر انکم ایکسپنسز موږ سره صفر دي ای بی آی ټی موږ سره امدار راغی انټرست ایکسپنس صفر دي
EBT मंग सरा दारा गए टैक्स मंग सरा सिफर दे नेट इनकम मंग सरा दारा गए. Now that is income statement for the company, and next we are going to start next exercise. So we have exercise number 5, and exercise number 5, the title is income statement percentage. The shirkat बारा के मंग था मालूमात रखड़ी दी. The Shell Cough company submitted the following information on December 31, 19 Shell Cough company पर दिसंबर 2000 तारीख बांधे दालान दे मालूमात मंग तरह खड़ी दी. सिपाही के मंग सरा सेल फॉर द ईयर 3,14,000 3,04,000 फरोशात खड़ी. इन्वेंट्री एट द बिगिनिंग ऑफ द ईयर दियो काल मुकम्मल मालूमात मंग तरह खड़ी दी. निकाल पर शुरू के द गोदाम या द इन्वेंट्री सूरत हाल मंग तक खुदा लेदा से फिनिश गुड मंग सरा बिगिनिंग 5,900 दी. वर्क इन प्रोसेस बिगिनिंग 16,800. मटेरियल खाम मवाद मंग सरा निकाल पर शुरू के 3,800 दी. दिन अलावा परचेज ऑफ मटेरियल फॉर द ईयर टोल काल के से ख़रीदारी करे दियो मवादो खाम मवादो आयोला को सलवेख ज़रदा. डायरेक्ट लेबर कॉस्ट मंग सरा 67,350 मंग सरा. डायरेक्ट लेबर यानी कारमंदान थे जिकम पैसे वर खड़ी दी मशीन वर खड़ी दी मंग सरा वश पे तो ज़रा 350 दी. फैक्ट्री ओवरहेड 50% ऑफ लेबर कॉस्ट. फैक्ट्री ओवरहेड मंग सरा दा 50% दे लेबर कॉस्ट था दे मंगा 50% वाखलो पदवे तकसीम को मंग सरा राजी हातमन 5% राजी मंग सरा 50% राजी सॉरी नो 50% फैक्ट्री ओवरहेड मंगे दे रहा बासु. दिन अलावा इन्वेंट्री एट द एंडिंग ऑफ द ईयर निकाल पर आखिर के हम मंग सरा दे गोदाम मालूमात मौजूद दी से फिनिश गुड एंडिंग मंग सरा 9,200 वर्क इन प्रोसेस एंडिंग मंग सरा 5,200 मटेरियल एंडिंग मंग सरा 3,300. दिन अलावा अदर एक्सपेंसेस ऑफ फॉर द ईयर नूर मसारफात दौरान दिकाल कैसे कड़ी दी है कि मंग सरा मार्केटिंग एक्सपेंसेस मंग सरा 3,015 दी. एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस इदारी कारों पारा से कुम मसारफात से भी दी हागा मंग सरा 1,550 दी मंग सरा. नो गुख्ती सदी रिक्वायर्ड मंग सर दी इनकम स्टेटमेंट फॉर द ईयर एंडेड December 31, 19 मुतासिबा सो कई देबा इनकम स्टेटमेंट अवल जोड़ कई इनकम स्टेटमेंट जोड़ा वाले पारा बायद मंग सरा सेल खो मंग सरा सदा एक्सपेंसेस हम मंग सरा सदा मंग सरा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड नस्ता. कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जोड़ा वाले पारा पैदा का वाले पारा मंग बसो को मंग बस CGS स्टेटमेंट में मंग जोड़ को रापोर्ट द CGS में मंग जोड़ को है न पास कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड मंग सर राउजी है न पास मंग इनकम स्टेटमेंट जोड़ को अवल रिक्वायरमेंट में मंग पूरा सी. सेकंड रिक्वायरमेंट के सेकंड रिक्वायरमेंट के द परसेंटेज ऑफ इनकम टू सेल बिफोर इनकम टैक्स. इनकम टैक्स नमक के इनकम टैक्स नहीं और खड़े इनकम टैक्स नहीं और खड़े हग इनकम 14% द सेल दा मालूम के परसेंटेज द इनकम मख के टैक्स ना यानी EBT अर्निंग बिफोर टैक्स 14% द सेल दा मंग सरा दा दो रिक्वायरमेंट बाद मंगा मालूम को न रजू मंगा सोल्यूशन था सोल्यूशन मंग सरा दा सेवल मंगा सको अवल मंगा को इनकम स्टेटमेंट बजोड़ो. फर्स्ट रिक्वायरमेंट सॉरी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड स्टेटमेंट सोल्ड स्टेटमेंट मंगा जोड़ो. यदि पारा मंगा सो को मंग बा एंटर को या जदवल और बे शिरकत नुमली को शिल्क ऑफ कंपनी rapport num cost of goods sold statement
Now date December 31 19 dash. These are the information of the company, Shelkoff company, and now we have to insert a table of 3 column and 8 rows. We have inserted the dollar alamat borta warku no ها ټولونه اول موږ سره په دې کې چې موجود ده material beginning موږ سره دی material beginning موږ ته سوال کې راکړی material beginning موږ سره ګوره material beginning موږ سره 3800 دی موږ سره 3800 موږ سره material beginning دی د سره موږ سکو 8 what purchases به موږ سره جمع کوو purchases موږ سره هم سوال کې راکړی دی purchases of material for the year 1,40,000 نو 1,40,000 موږ سکو دې سره جمع کوو 1,40,000 موږ سره material purchase دی نو څه به وکړو دا دواړه موږ جمع کوو دې نه موږ سره راشو total material to be used نو موږ سره براشي 1,3800 یو لک 3,800 موږ سره material to be used less materials and material end به موږ منفي کوو چې material end موږ سره دلته راکړی دی material end موږ سره 4,300 دی this should be in bracket material end 4,300 دا چې موږ ته منفي کوو نو موږ سره به څه راسي موږ سره به راسي 1,43,400 نو 1,00,000 درې دوه 1,43,000 نه سي 4,300 منفي سي कैलकुलेटर 1,43,000 सॉरी 1,43,800 منفي 4,300 موږ سره راځي 1,09,500 that is called total material used total call के मंगा दोनों मवाद इस्तेफादा करी दी ने सर मंगा सकू 8 direct labor
डायरेक्ट लेबर कॉस्ट मंगो सरा जमा को डायरेक्ट लेबर कॉस्ट मंग तेरा कड़ा दा मंग तेरा शपग वश पे तो 0350 वश पे तो 0350 7000 वश पे तो 0350 दा मंग सरा डायरेक्ट लेबर कॉस्ट दा से मंगो सरा जमा को मंग सरा बच्चे राशि जमा शपग व 350 द्वाला कहो शपग 0350 द्वाला कहो शपग 0350 that is called prime cost. प्राइम कॉस्ट पूरे मंगा दे लेक्चर के हुए ले नेक्स्ट लेक्चर के बाद इंशाल्लाह मंगदा सवाल मखी उड़ू